अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गो सिस्टम में मौजूद है, लेकिन सिस्टम इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हर सूरत पाकिस्तानी सियासत से आउट करने की कोशिश में है। सिस्टम की कोशिश है कि वो पीटीआई को इस कदर कमज़ोर कर दे कि वो सर ना उठा सकें, मगर पीटीआई को कमज़ोर करते करते सिस्टम लोगों के सामने बुरी तरह एक्सपोज हो चुका है, नंगा हो चुका है। वो लोग जो कभी इज़्ज़त और तौकीर की निगाह से देखे जाते थे, वो ताकतवर आज लोगों के लिए नफ़रत की जगह बन चुके हैं। मैंने आपको आज सुबह बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाहौर में जलसे की इजाज़त नहीं दी जा रही, और इस सिलसिले में लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस राहील कामरान ने कहा कि या तो उनको मुतबादिल जगह दें ताकि वो जलसा करें, वरना फिर मैं लाहौर में तमाम जमात के जलसों पर पाबंदी लगा दूंगा। आज पाकिस्तान भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों के साथ इज़हार यकजहती के लिए जलसे जुलूस और दीगर रैलियों का इनेकाद करना था, लेकिन पेशावर पुलिस ने उनको नोटिस जारी कर दिए कि आप ये काम नहीं कर सकते। लाहौर प्रेस क्लब के सामने भी उन्होंने एहतजाज का ऐलान कर रखा है, कॉल दे रखी है। इस्लामाबाद के अंदर और दीगर बहुत सारी जगहों पर एहतजाज की कॉल थी। देखें, इजाज़त मांगने वाले भी मुसलमान हैं, उनको इजाज़त ना देने वाले भी मुसलमान हैं। एक जानिब अब से थोड़ी देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान की जानिब से पुरअमन अवामी इज्तिमाआत को बज़ोर बाजू रोकने की शदीद मज़म्मत की गई है, और उन्होंने कहा कि ये बेहिस हुक्मरानों के रवैये की अक्कास है। फिर उन्होंने चीफ जस्टिस से मुतालबा किया कि आप इस पर नोटिस लें, लेकिन असल मामला कुछ और है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहले पर दहला मारा है और कहा है कि जस्टिस काजी फायजी साहब ज़रा लगाएं अदालत, चूँकि सदाकत अब्बासी का मामला हो, उस्मान डार का मामला हो। कहा जाता है मैं कहीं चला गया था, कहा जाता है कि मैं बच्चों और फैमिली के साथ गिलगित गया हुआ था। फ़ारूक हबीब काफ़ी अरसा हो चुका, उनके मुतालिक बताया गया कि वो गवादर से गायब हुए हैं। बहुत सारी कहानियाँ मार्केट में आईं, उनको बुलाया गया कि आएँ बातचीत करें, और इस तरह वो सब कुछ हो गया। आज उनकी अहलिया ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजी साहब को एक ख़त लिखा है, और उस ख़त के हवाले से उन्होंने मेरे ख्याल से अब इस मामले को लेके एक तो ये कहा कि फ़ारूक हबीब की जबरी गुमशुदगी का फ़ौरन नोटिस लिया जाए और उनकी फ़ौरी बाजियाबी को यकीनी बनाया जाए। फ़ारूक हबीब की बाजियाबी के लिए लाहौर हाई कोर्ट में हब्से बेजा की भी दरख्वास्त दायर की गई है, जिस पे कोई ताहाल पेशरफ सामने नहीं आई। इवन उनके मुताबिक उनके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि उनकी सियासी वफादारी को तब्दील किया जाए। अब लगाएं काजी फायजी साहब अदालत, और उन्होंने हवाला दिया अपने ख़त के अंदर कि वो जो आप इंसानी हुकूक़ का बहुत तज़किरा करते थे जज साहिब, आप अब वक्त आ गया उस पर अमल दरामद कराने का, लेकिन आप इंतज़ार कर रहे हैं तो किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, और इंतज़ार कर रहे हैं तो क्यों इंतज़ार कर रहे हैं। ये बड़ा अहम मामला है, और जस्टिस काजी फायजी साहब का ये इम्तिहान है कि उनके दौरे हुकूमत में क्या हो रहा है। दौरे हुकूमत से मुराद ये है कि वो इस वक्त चीफ जस्टिस हैं, तो इस दौरान क्या कुछ हो रहा है और किस तरीके से पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पर पाबंदियाँ हैं, किस तरीके से लोगों के हुकूक़ की पामालियाँ हो रही हैं, ये बड़ा अहम है। और उधर असद कैसर की 9 मई के वाक़यात के अंदर जो ज़मानत हुई, वो मनसूख करने के लिए सूबाई हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा दिया है, और जस्टिस तारिक मसूद की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 19 अक्टूबर को सूबाई हुकूमत की दरख्वास्त पर समाअत करेगा। उम्मीद है कि अदालत पूछेगी कि आपको क्या मसला है, आप क्यों गिरफ़्तार करना चाहते हैं, या फिर सरदार तारिक मसूद ने जो पिछले मामलात में ऑब्जर्वेशंस दी हैं परवेज़ इलाही वाले मामले में, वो दोबारा से वही देंगे। एक सुप्रीम कोर्ट से और भी खबर है, सुप्रीम कोर्ट ने बहरिया टाउन के प्रोजेक्ट्स को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल बेंच तश्कील दिया गया है। 18 अक्टूबर को ये केस की समाअत करेगा। ये नज़र सानी वाला मामला है। आपको याद होगा कि कोई 460 अरब रुपए का ये केस है, जिसके अंदर इन्होंने पैसे जमा कराने थे, और 2018 में दिए गए बहरिया टाउन के मुकदमात के हवाले से अमल दरामद और नज़र सानी की ये दरख्वास्तें हैं। ये अच्छी बात है। उम्मीद है कि ये केस किसी मंतकी अंजाम को पहुँचेगा, क्योंकि बताया जाता है कि मलिक रियाज इस मुल्क में अनटचेबल हैं। अब देखिए कि अलकादिर ट्रस्ट में इमरान खान और उनकी अहलिया का नाम तो लिया जाता है, लेकिन मलिक रियाज का नाम
نہ کوئی ٹی وی چینلز پر لیتا ہے اور نہ ہی کسی میں ان کو کچھ کہنے کی ہمت اور جرت ہے۔ اس ملک کا اصل سسٹم کس کو ہم کہتے ہیں؟ وہ ملک ریاض ہیں۔ اب ملک ریاض کے حوالے سے سپریم کورٹ نے اگر کیس ٹیک اپ کیا ہے تو امید ہے اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ ایک عمران خان کے حوالے سے آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں۔ ایک تو سائفر کیس میں اخراج مقدمہ والی ان کی درخواست ہے، نعیم حیدر پنجوتھا کے مطابق وہ 16 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ ایک اور درخواست عمران خان کی جیل میں سیکیورٹی اور تحفظ سے متعلق بشرا بی بی نے دائر کی تھی، اس کو جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کا کیس ہے، وہ 25 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کی گئی ہے۔ اور بشرا بی بی نے درخواست دی تھی کہ اس کو جلدی سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، لیکن جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ رجسٹرار آفس کا رول ہے کیس 25 اکتوبر کو ہی سنا جائے گا، یعنی وہ بنیادی طور پر جلدی سننے کے موڈ میں نہیں ہیں اور جلدی وہ شاید اس کا فیصلہ بھی نہ کر پائیں۔ دوسری جانب چودھری پرویز الہی کو آج جوڈیشل کمپلیکس میں پیش کیا گیا اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ میں ڈٹ کے کھڑا ہوں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی کو کبھی نہیں چھوڑوں گا، اس لیے تو جیل کاٹ رہا ہوں۔ اور ایک انہوں نے خبر دی کہ عمران خان کے سیل کی ایک دیوار گرائی گئی ہے جس سے کچھ بہتری ہوئی ہے، کیونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ وہ چلنا پھرنا چاہتے ہیں اور وہ چہل قدمی کرنا چاہتے ہیں۔ چودھری پرویز الہی جیسا بندہ جس نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر پولیٹکس کی، اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پر وہ چلتے رہے، وہ بھی 5 مہینے سے جیل کاٹ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، مضبوطی کے ساتھ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ الیکشن کا ماحول بنے گا تو ہاتھ باندھ کے تو الیکشن نہیں ہوں گے۔ انہوں نے یہ نواز شریف کو پیغام دیا ہے، باقی اب نواز شریف کی مرضی ہے۔ ان کے مطابق یہ جو فیصلہ آیا ہے، اب اس سے پتہ چلے گا کہ جہانگیر خان ترین اور نواز شریف کے ساتھ کیا ہوگا، اور نواز شریف اب بیانیہ کیا بناتے ہیں۔ یہ امپورٹنٹ ہوگا، نواز شریف کس بیانیے کے ساتھ چلتے ہیں۔ ایک بات انہوں نے کی کہ ان کی چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ کسی قسم کی کوئی پیغام رسانی نہیں ہوئی۔ ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ سے پارٹی ٹکٹس کو لے کے کوئی تجاویز مانگی گئی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ابھی میرے سے کوئی تجاویز نہیں مانگی گئی۔ ان کے مطابق اگر الیکشن ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ہاتھ باندھ کے الیکشن نہیں ہوں گے، پھر بہت کچھ ہوگا۔ امید ہے پھر پاکستان تحریک انصاف بھی ہوگی، باقی سیاسی جماعتیں بھی ہوں گی، کیونکہ دعویٰ تو یہی کیا جا رہا ہے کہ سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گی۔ تحریک انصاف تو کہہ رہی ہے کہ جناب لیول پلینگ فیلڈ نہ دیں، ہمیں صرف فیلڈ دے دیں، پلینگ ایبل بھی ہم اس کو خود بنا لیں گے، لیول بھی خود کر لیں گے۔ خواجہ آصف جن کے بارے میں مشہور ہے کہ جب وہ الیکشن ہارنے لگے تھے تو اس رات جنرل باجوہ کو کال کی، پھر وہ عثمان ڈار جو جیت رہے تھے وہی عثمان ڈار چند 100 ووٹوں سے جو ہے وہ خواجہ آصف سے ہار گئے۔ تو خواجہ آصف فرما رہے تھے کہ نواز شریف کے بغیر الیکشن ہو سکتا ہے تو چیئرمین پی ٹی آئی کے بغیر کیوں نہیں ہو سکتا؟ بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہی ہوگا، لیکن عمران خان کے بغیر ہونے والا الیکشن بے وقت الیکشن ہوگا، اس کا کوئی اخلاقی جواز نہیں ہوگا۔ جب آپ عوام کے ایک مقبول لیڈر کو اس طریقے سے آؤٹ کریں گے اور عوام کی مرضی کے بغیر طاقت کی مرضی کے ساتھ چلیں گے تو میرے خیال سے کوئی اچھا پیغام نہیں جائے گا۔ باقی آپ کی مرضی ہے، آپ کرنا چاہتے ہیں کریں۔ ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کو اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی تک نہیں کرنے دیا جا رہا، دوسری جانب مسلم لیگ نون آج شیخو پورہ کے علاقے میں جلسہ کر رہی ہے اور پارٹی کے صدر شہباز شریف جلسے سے خطاب کریں گے۔ وہاں پہ آج پنڈال سجایا گیا ہے اور اس وقت کرسیاں خالی ہیں اور وہاں پہ کسی قسم کا آج راؤنڈ ٹیبل نہیں لگایا گیا۔ اب امید کرتے ہیں کہ مسلم لیگ نون نے راؤنڈ ٹیبل والا جو آخری ایکسپیریمنٹ کیا اس تجربے کو وہ دوبارہ نہیں دہرائے گی۔ ناظرین اکرام، ایک خبر آپ کو جاتے جاتے دیتا جاؤں، چونکہ اس وقت کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی معیشت بحال ہونا شروع ہو گئی ہے، سب اچھا ہے، تو ہم نیوز کے مطابق ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں $7 لاکھ کی کمی ہوئی ہے، اور گزشتہ ہفتے کے مطابق $60 لاکھ کم ہونے کے بعد اب ذخائر مجموعی طور پر $13 ارب 3 کروڑ رہ گئے ہیں، جس میں سے اسٹیٹ بینک کے ذخائر اور باقی سب نکال کے پاکستان کے اپنے ذخائر تقریباً $13 ارب ہو گئے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔